गर्मी हसरत नाकाम से जल जाते हैं, गर्मी हसरत नाकाम से जल जाते हैं। हम चरागों की तरह शाम से जल जाते हैं, हम चरागों की तरह शाम से जल जाते हैं। शम्मा जिस आग में जलती है नुमाइश के लिए, शम्मा जिस आग में जलती है नुमाइश के लिए, हम उसी आग में गुमनाम से जल जाते हैं, हम उसी आग में गुमनाम से जल जाते हैं। जब भी आता है मेरा नाम तेरे नाम के साथ, जब भी आता है मेरा नाम तेरे नाम के साथ, जाने क्यों लोग मेरे नाम से जल जाते हैं, जाने क्यों लोग मेरे नाम से जल जाते हैं। आदाब नाजरीन, मैं हूँ सबा अजीज़ और आप देख रहे हैं न्यूज़ मैक्स। एक बार फिर से हाजिर हूँ मैं न्यूज़ मैक्स के मशहूर प्रोग्राम महफिल सुखन के साथ। महफिल सुखन में पहले मेहमान शायर हैं जनाब डॉक्टर नासिर अमरोही साहब। बशीर बदर के एक शेर के साथ मैं उनको दावत सुखन देना चाहती हूँ। हम भी दरिया हैं हमें अपना हुनर मालूम है, हम भी दरिया हैं हमें अपना हुनर मालूम है। जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा, जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा। नाजरीन आदाब, मैं नासिर अमरोही न्यूज़ मैक्स चैनल पर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ जनाब शकील अहमद साहब और सबा अजीज़ साहिबा के हुक्म पर एक गज़ल का मतला और चंद अशार आपके समातों के हवाले कर रहा हूँ। अर्ज़ किया है कि उधर भी हाल अजब था मुझे बुलाते हुए, उधर भी हाल अजब था मुझे बुलाते हुए, झिझक रहा था मैं उसके करीब जाते हुए, झिझक रहा था मैं उसके करीब जाते हुए। वो हंस रही थी मेरी बेबसी के आलम पर, वो हंस रही थी मेरी बेबसी के आलम पर। मैं रो पड़ा था उसे हाल दिल सुनाते हुए, मैं रो पड़ा था उसे हाल दिल सुनाते हुए। शेर ये है कि दिए में तेल नहीं खून जल रहा था मेरा, दिए में तेल नहीं खून जल रहा था मेरा। हवा के हाथ भी कांपे दिया बुझाते हुए, हवा के हाथ भी कांपे दिया बुझाते हुए। और शेर समात करें कि मोहब्बतों में बड़ी एहतियात लाजिम है, मोहब्बतों में बड़ी एहतियात लाजिम है। डरो खुदा से किसी को खुदा बनाते हुए, डरो खुदा से किसी को खुदा बनाते हुए। शेर समात फरमाएं कि झपट पड़े थे हर एक समत से दरिंदे कई, झपट पड़े थे हर एक समत से दरिंदे कई। वो जान हार गई थी बदन बचाते हुए, वो जान हार गई थी बदन बचाते हुए। और गज़ल का आखिरी शेर के उदासी ऐसी तबीयत में बस चुकी है कि अब, उदासी ऐसी तबीयत में बस चुकी है कि अब, अजीब लगता हूँ मैं कहकहा लगाते हुए, अजीब लगता हूँ मैं कहकहा लगाते हुए। और एक शेर ये भी है इस गज़ल में कि सफ़र के लुत्फ़ से मतलब न शौक़ मंजिल है, सफ़र के लुत्फ़ से मतलब न शौक़ मंजिल है। गुज़र रहा हूँ फ़कत नक्श पा बनाते हुए, सफ़र के लुत्फ़ से मतलब न शौक़ मंजिल है। गुज़र रहा हूँ फ़कत नक्श पा बनाते हुए। उधर भी हाल अजब था मुझे बुलाते हुए, झिझक रहा था मैं उसके करीब जाते हुए। गज़ल का मतलब अर्ज़ है, मैं मर गया तो एक क़यामत उठेगी ना, मैं मर गया तो एक क़यामत उठेगी ना, मेरी उदासी सारे जहां में बटेगी ना। मैं मर गया तो एक क़यामत उठेगी ना, मेरी उदासी सारे जहां में बटेगी ना। माहो नुजूम रश्क से देखेंगे रात भर, माहो नुजूम रश्क से देखेंगे रात भर। जाना तुम्हारे हुस्न से महफ़िल सजेगी ना, जाना तुम्हारे हुस्न से महफ़िल सजेगी ना। और शेर देखें कि दुनिया का हाल क्या है मुझे कुछ खबर नहीं,
دنیا کا حال کیا ہے مجھے کچھ خبر نہیں، تجھ سے نظر ہٹے گی تو دنیا دکھے گی نا، تجھ سے نظر ہٹے گی تو دنیا دکھے گی نا، ہے مجھ کو اب کے سردیاں آنے کا انتظار، ہے مجھ کو اب کے سردیاں آنے کا انتظار، ایک لڑکی میرے واسطے سویٹر بنے گی نا، ایک لڑکی میرے واسطے سویٹر بنے گی نا۔ اور شعر یہ بھی ہے، اس موضوع پر بہت شعر آئے ہیں، طالب علم کا شعر بھی دیکھیں کہ ایسا نہیں کہ ترک تعلق کا غم نہیں، ایسا نہیں کہ ترک تعلق کا غم نہیں، میں رو پڑوں گا جان تو دنیا ہنسے گی نا، میں رو پڑوں گا جان تو دنیا ہنسے گی نا۔ اور غزل کا آخری شعر کہ باد صبا تو بھول سے کیجو نہ ذکر یار، باد صبا تو بھول سے کیجو نہ ذکر یار، ایک ایک کلی چمن کی حسرت سے جلے گی نا، ایک ایک کلی چمن کی حسرت سے جلے گی نا۔ اور مقطع بھی عرض ہے کہ ناصر سکون ملے گا ہمیں مل کے خاک میں، ناصر سکون ملے گا ہمیں مل کے خاک میں، اس کی گلی میں خاک ہماری اڑے گی نا، اس کی گلی میں خاک ہماری اڑے گی نا، میں مر گیا تو ایک قیامت اٹھے گی نا، میری اداسی سارے جہاں میں بٹے گی نا۔ 5 اشعار پر مشتمل ایک غزل اور سماعت کریں۔ مطلع ہے کہ ہوائے سرد چل پڑی چراغ دل بجھا گئی، ہوائے سرد چل پڑی چراغ دل بجھا گئی، تمہارا نام سن لیا تمہاری یاد آ گئی، ہوائے سرد چل پڑی چراغ دل بجھا گئی، تمہارا نام سن لیا تمہاری یاد آ گئی، اور تمہارا روٹھنا مجھے خزاں نصیب کر گیا، تمہارا روٹھنا مجھے خزاں نصیب کر گیا، اداسیوں کی رت عجب تھی جسم و جاں پہ چھا گئی، اداسیوں کی رت عجب تھی جسم و جاں پہ چھا گئی۔ اور شعر دیکھیں کہ گزرتے ماہ و سال نے بھلا دیے ہیں سارے غم، گزرتے ماہ و سال نے بھلا دیے ہیں سارے غم، اسے بھی چین پڑ گیا مجھے بھی نیند آ گئی، اسے بھی چین پڑ گیا مجھے بھی نیند آ گئی۔ اور شعر یہ ہے کہ گلے شگفتہ دھوپ کی تمازتوں سے جل گیا، گلے شگفتہ دھوپ کی تمازتوں سے جل گیا، تیرے فراق کی تپش میرا شباب کھا گئی، گلے شگفتہ دھوپ کی تمازتوں سے جل گیا، تیرے فراق کی تپش میرا شباب کھا گئی۔ اور غزل کا آخری شعر ہے کہ بچھڑتے وقت حال دل حضور یار جب کہا، بچھڑتے وقت حال دل حضور یار جب کہا، سو اس کا یہ جواب تھا تمہاری ٹرین آ گئی، سو اس کا یہ جواب تھا تمہاری ٹرین آ گئی، ہوائے سرد چل پڑی چراغ دل بجھا گئی، تمہارا نام سن لیا تمہاری یاد آ گئی۔ اسی کے ساتھ ناصر امروہوی کو دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے نیوز ایم ایکس۔ اللہ حافظ۔ یہ تھے مشہور شاعر ڈاکٹر ناصر امروہی صاحب، جن کے کلام سے آپ روبرو ہو رہے تھے۔ اب میں اپنے دوسرے مشہور مہمان شاعرہ محترمہ ہاجرہ نور احمد صاحبہ سے آپ کو روبرو کراتی ہوں، جن کا تعلق اکولہ سے ہے۔ اس شعر کے ساتھ میں ان کو دعوت سخن دینا چاہوں گی۔ کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے ملو گے تپاک سے، کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے ملو گے تپاک سے، یہ نئے مزاج کا شہر ہے، ذرا فاصلے سے ملا کرو، ذرا فاصلے سے ملا کرو۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہاجرہ نور احمد ذریعہ اکولہ مہاراشٹر انڈیا سے آپ لوگوں کے روبرو اپنی تخلیقات لے کر حاضر ہوئی ہوں نیوز ایم ایکس ٹی وی کے اس پلیٹ فارم سے۔ اور سب سے پہلے صبا عزیز کا شکریہ ادا کرتی چلوں کہ جنہوں نے مجھے مدعو کیا تاکہ میں آپ لوگوں کے روبرو اپنا کلام پیش کر سکوں۔ آج کل اردو کی خدمت، اردو کی بقا کے لیے یہ جو کوششیں کی جا رہی ہے، آن لائن مشاعرے اور نشستیں منعقد کی جا رہی ہے، قابل تعریف ہے۔ ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ دوستوں کو آشنائے رنگ و بو کرتی رہی، دوستوں کو
आशनाए रंगो बो करती रही, मैं फ़कत उर्दू ज़बान में गुफ्तगू करती रही। एक गज़ल के चंद अशार आप लोगों के रूबरू पेश करने की इजाज़त चाहती हूँ कि रंग और रोशनी का हिस्सा हो, रंग और रोशनी का हिस्सा हो, मेरी हर एक खुशी का हिस्सा हो, और लफ्ज़ मफ़हूम में निहा हो तुम, लफ्ज़ मफ़हूम में निहा हो तुम मेरी शायरी का हिस्सा हो। मैं जो कहकर भी कह नहीं सकती, मैं जो कहकर भी कह नहीं सकती, तुम उसी अनकही का हिस्सा हो। माहे अंजुम का एक हिसार हो तुम, माहे अंजुम का एक हिसार हो तुम, चाँद की चांदनी का हिस्सा हो, और तुम मोहब्बत की मारिफत की तरह, तुम मोहब्बत की मारिफत की तरह इश्क की आगही का हिस्सा हो। मज़ीद एक गज़ल आप लोगों के रूबरू पेश करने की इजाज़त चाहती हूँ। मतलब पेश करती हूँ कि तुम आज मेरी मात का एहसान लोगे क्या, तुम आज मेरी मात का एहसान लोगे क्या, अपना मुझे बनाओगे ये ठान लोगे क्या। हालात के सितम ने बिगाड़े हैं खालो खत, हालात के सितम ने बिगाड़े हैं खालो खत, मैं सोचती हूँ तुम मुझे पहचान लोगे क्या। और फिर बाद वस्ल तुमको बिछड़ना है एक दिन, फिर बाद वस्ल तुमको बिछड़ना है एक दिन, मेरी वफ़ा से फिर कोई पैमान लोगे क्या। दिल में बिठा के तुमको गुजारी है ज़िंदगी, दिल में बिठा के तुमको गुजारी है ज़िंदगी, ये बात गर कहूँ तो मान लोगे क्या। और जब मैं तुम्हारी असल कहानी की जान हूँ, जब मैं तुम्हारी असल कहानी की जान हूँ, मेरी ही ज़ात से कोई उन्वान लोगे क्या। ज़रियाब उससे पूछना ज़द में हूँ मैं अगर, ज़रियाब उससे पूछना ज़द में हूँ मैं अगर, अपना वजूद मेरे लिए दान लोगे क्या। चार मिसरे के जब भी तरदीद दीद करती हूँ, जब भी तरदीद दीद करती हूँ, मैं कहाँ अपनी ईद करती हूँ, और दिल की हालत मुझे बताती है, दिल की हालत मुझे बताती है, इश्क तुमसे शदीद करती हूँ। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं हमारा आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा। अगले हफ्ते आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।